अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फर्रुख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाज़रीन, आज एक बड़ा ही स्पेशल वीलॉग लेके आपके सामने हाजिर हुए हैं। टॉपिक्स इस तरह के हैं कि जो कि आजकल के ज़माने में या आजकल के टाइम में पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, चल भी रहे हैं। और उसके अलावा ये समझना इसलिए भी ज़रूरी है कि इससे पाकिस्तान का डायरेक्टली मुस्तकबिल वाबस्ता है। हम आज जिक्र करेंगे दो चीज़ों के ऊपर। सबसे पहली जो स्टोरी हमारी हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो पाक भारत जंग के हवाले से है। एक और स्पेकुलेशन शुरू हो गई है और स्पेकुलेशन यह है कि पाक भारत जंग किसी भी वक्त दोबारा हो सकती है। एक स्पेसिफिक टाइम है, एक इस तरह का वक्त है कि अगर वो गुजर जाएगा तो उसके बाद कुछ इस तरह की इतलात आ रही हैं, कुछ लोग इस तरह की बात कर रहे हैं कि भारत जंग के लिए तैयार बैठा है। तो ये जानते हैं पहली स्टोरी जावेद चौधरी साहब से। दूसरी स्टोरी में आपके लिए सरप्राइज रखूंगा, वो इससे भी बड़ी स्टोरी है, वो जानेंगे इस स्टोरी के बाद। सबसे पहले जानते हैं क्या चौधरी साहब वाकई ही पाकिस्तान और इंडिया की जंग होने अब वाली है? ये स्पेकुलेशन होनी शुरू हो गई है, बातें होनी शुरू हो गई हैं कि शायद अक्टूबर के महीने में इंडिया पाकिस्तान के ऊपर दोबारा अटैक करेगा। और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि जब मानसून खत्म होगा, क्योंकि सब कॉन्टिनेंट में मानसून के दरमियान किसी किस्म की लड़ाई नहीं होती, कोई मूवमेंट नहीं चलती। और पूरी हिस्ट्री में, पिछले 10,000 साल की रिकॉर्डेड हिस्ट्री में आज तक मानसून के दरमियान इंडिया के अंदर कोई तब्दीली नहीं आई। ठीक है। ना यहाँ पे कोई जंग हुई है, ना यहाँ पे कोई प्रोटेस्ट हुआ है, ना यहाँ पे कोई तहरीक चली है, ना यहाँ पे कोई मुल्क बने हैं। हम्म। और स्वाय पाकिस्तान और इंडिया के उस वक्त जो था ना, हम्म। 14 अगस्त मानसून के अंदर था। और हम्म। इसीलिए ज़्यादा तबाही आई थी, अगर आप उसको याद करो। ठीक है। और वो फैसला भी इसीलिए किया गया था कि क्योंकि इस साइड से पाकिस्तान है, तो ये पाकिस्तान जब लोग जाएंगे तो बड़ा इनके लिए अजाब होगा। तो ये सारी जो बैकग्राउंड है उसकी। तो अब ये कहा जा रहा है कि जो ही मानसून खत्म होगा तो अक्टूबर के महीने में इंडिया दोबारा पाकिस्तान के साथ छेड़छाड़ करेगा। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस मरतबा इंडिया छेड़छाड़ कर सकेगा। उसकी वजह यह है कि जब अप्रैल में और मई में ये मामलात हुए थे तो उस वक्त पाकिस्तान बड़ा कमज़ोर था। और अमेरिका के साथ उसके ताल्लुकात ठीक नहीं थे, रशिया के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं थे, चाइना के साथ भी उसके ताल्लुकात ठीक नहीं थे। अफगानिस्तान पूरा हम्म। एक बॉर्डर जो था वो इंडिया के हाथ में था। वहाँ से ख़वारिज पाकिस्तान आ रहे थे और यहाँ पे तबाही फैला रहे थे। और वो था, इकोनॉमिकली पाकिस्तान बड़ा कमज़ोर था। इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान को और पाक फौज को बड़ा बदनाम किया था। हम्म। और पाकिस्तान के अंदर जो है ना, अफवाज पाकिस्तान बहुत सारे इश्यूज़ के अंदर फंसी हुई थी। फिर जो 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ था वो बड़ा मुतनाज़ा था। इंटरनेशनल फोरम पे भी उसको मुतनाज़ा समझा जा रहा था। हम्म। तो ये सारी चीज़ें जो इकट्ठी हुई तो ये फेवर कर रही थी इंडिया को। तो हम्म। इंडिया के पास ये था कि उन्होंने कहा जी हमारा बजट ज़्यादा है, हमारी फ़ौज ज़्यादा है, हमारे पास सोर्सेज़ ज़्यादा हैं। पाकिस्तान आईएमएफ के पास भी फंसा हुआ है और इसके साथ-साथ वो ज़ाहिर है इस वक्त अकेला भी है, अलूफ भी है। हम्म। इनके पास बजट बनाने के लिए पैसे नहीं हैं। फिर पाकिस्तान के अंदर सियासी टर्मोइल बहुत ज़्यादा है, तो हम इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो हम्म। उस वक्त ख्याल ये किया जा रहा था कि पाकिस्तान के ऊपर इंडिया अटैक करेगा तो पाकिस्तान बिल्कुल रह जाएगा और हम्म। कोई मुल्क भी इनकी मदद नहीं कर सकेगा। ठीक है। लेकिन वो बिल्कुल उलट हो गया। बल्कि आप अगर थोड़ा-सा रिवाइंड करो और मई के महीने में जाओ शुरू में, कि जो उनके जेडी वैंस थे, अमेरिका के नायब सदर, जी। तो उन्होंने क्या कहा था एक टॉक शो के अंदर, उन्होंने कहा इट्स नन ऑफ आवर बिज़नेस, जी। कि जी। ये भाड़ में जाएँ, हमारा कोई इनके साथ सरोकार नहीं है, हम्म। लड़ते हैं तो लड़े, मरते हैं तो मरे। हम्म। इन सबका ख्याल ये था कि इंडिया पाकिस्तान को ठीक-ठाक फेंटा लगाएगा और मारेगा और बड़ा नुकसान पहुँचाएगा इंडिया पाकिस्तान हम्म। को। दूसरी साइड पे उन्होंने इसराइल के ज़ाहिर टेक्नोलॉजी भी ली, उनके टेक्नोलॉजिस्ट भी लिए, साथ उन्होंने उनके ड्रोन भी लिए इंडिया ने। तो इंडिया का ख्याल ये था कि वो पाकिस्तान को बड़ा नुकसान पहुँचाएगा। लेकिन हुआ उसके बिल्कुल बरक्स। हम्म। इतना ज़्यादा बरक्स हुआ कि ना इंडिया तवक्को कर रहा था, ना अमेरिका तवक्को कर रहा था, ना कोई इंटरनेशनल मीडिया तवक्को कर रहा था कि पाकिस्तान इस तरह रिटेलिएट करेगा हम्म। और इंडिया की नाक रगड़ देगा ज़मीन के ऊपर। हम्म। और वो जो उनका गरूर है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगा। हम्म। तो उस वक्त हालात बिल्कुल डिफरेंट थे। हम्म। उस वक्त इंडिया ने ये पंगा ले लिया पाकिस्तान के साथ। लेकिन अब हालात बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। अब इंडिया के अमेरिका के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं। हम्म। और टैरिफ के ऊपर टैरिफ लग रहा है और साथ जो डोनाल्ड ट्रंप है त्यारे बढ़ाते चले जा रहे हैं और पाकिस्तान का नाम ले रहे हैं और जिस तरह पाकिस्तान जिंदाबाद कह रहे हैं और पाकिस्तान जिस तरह अमेरिका के साथ इस वक्त जुड़ा हुआ है, मिला हुआ है, तो वो सूरत तब्दील होगी। तो ठीक इस है। वक्त आप ये समझो कि जिस तरह अप्रैल के महीने में या मई के महीने में पाकिस्तान था, अब वो इंडिया बन चुका है। हम्म। इंडिया के फासले हो गए हैं डोनाल्ड ट्रंप के साथ, अमेरिका के साथ। तो इस वक्त वो अगर इस टाइप का कोई मिस एडवेंचर करेगा तो उसे इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा अपोजिशन का सामना करना पड़ेगा। फिर यूरोप के अंदर भी देख लो, क्योंकि पाकिस्तान ने जिस तरह उनके राफेल तैयारे गिराए फ्रांस के, तो हम्म। अब वो भी इंडिया के साथ बहुत ज़्यादा खुश नहीं है। हम्म। फिर यूरोपियन यूनियन जो है उन्होंने भी इंडिया के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया हम्म। और वो बातें ओपन होनी शुरू हो गई। चाइना की तरफ इंडिया इस वक्त बढ़ रहा है, लेकिन चाइनीज़ को $100 बिलियन और कमा लेंगे इंडिया से, लेकिन इंडिया को टेक्नोलॉजी नहीं देंगे। और इंडिया का ये मुतालबा कि पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी ना दें, वो नहीं मानेंगे। ठीक है। पाकिस्तान को हर तरीके से J-35 भी देंगे और पाकिस्तान को की टेक्नोलॉजी इनहेंस भी करेंगे वो। बिल्कुल सही। तो वहाँ वो देख ले, अफगानिस्तान के अंदर इंडिया मुकम्मल तौर पे खाली हो गया वहाँ से। और हम्म। अब अफगान पाकिस्तान और चाइना के साथ बैठे हैं, उनको पता है कि अमेरिका भी फेंटा लगाएगा हमें, तो हम्म। उन्होंने इंडिया को जवाब दे दिया। अब वहाँ पे सी पैक जा रहा है, चाइनीज़ वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, पाकिस्तान के साथ उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे हो गए हैं और हम्म। जितने खारजी हैं उनको पाकिस्तान धड़ाधड़ मारता चला जा रहा है। हम्म। बलूचिस्तान के अंदर भी हालात अब तब्दील होते हुए नजर हाँ आएंगे जी, आपको। बिल्कुल। अब वो तो तो जो अब पहाड़ों में छुपे हुए हैं उन्हें ढूंढ ढूंढ के मारा ढूंढ जा ढूंढ के रहा मारा जा रहा है। है। अगले दिन खबर आई थी कि कच्छ के इलाके में मेरा ख्याल है जी। जी। 35 जो ख्वारिज थे उनको पहाड़ों के अंदर ढूंढ के पाकिस्तान ने मार दिया, उनकी हम्म। तस्वीरें तक रिलीज कर दी। तो हम्म। ये जो सारी चीजें हैं, मच में मेरा ख्याल है हुआ ये। वो खबर आपने ही मुझे भेजी थी, मैंने वो हाँ देखी थी हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ।
تو اب یہ ساری چیزیں جو ہے یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ اس وقت انڈیا اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرے، اور اگر اسے چھیڑ چھاڑ کی تو بہت سارے بین الاقوامی پلیئر جو ہیں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، جس کا انڈیا کو نقصان ہوگا۔ تو یہ خبر مجھے کوئی درست نہیں لگ رہی کہ اکتوبر کے مہینے میں کوئی مس ایڈوینچر ہوگا یا انڈیا کو، حال پتہ انڈیا ڈیفینیٹلی جنگی تیاریاں ضرور کرے گا، جنگی مشقیں ضرور کرے گا، اور وہ پاکستان کے بارڈر کے پاس کرے گا، ایئر فورس کی جنگی مشقیں ہوں گی ان کی، اور وہ اپنی فوج جو ہے اس کو بھی بارڈر پہ لا کے جنگی مشقیں ضرور کرے گا، لیکن چھیڑ چھاڑ کرنے کی غلطی نہیں کرے گا، ایک بس ہوا سا کھڑا کرے گا کہ میں جا رہا ہوں۔ یہ اسپیکولیشن لوگ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ انڈیا کی جو انٹرنیشنل جو امیج تھا اسے ڈنٹ بہت پڑ گیا، اور امریکہ نے 20 سال اس ایک ہوا کو کھڑا کیا تھا چائنا کے خلاف، انہیں لگا کہ جو چائنا کو تو اس نے کیا ہی ڈنٹ ڈالنا ہے، یہ تو پاکستان کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتا، پاکستان کو نقصان نہیں دے سکا۔ تو کیا ایسا تو نہیں ہے کہ انڈیا اس خفت کو مٹانے کے لیے یا اپنا اپر ہینڈ رکھنے کے لیے یہ وجہ نہیں ہے، وہ نا بیسیکلی ٹرمپ کو بلانا چاہ رہا ہے، تو وہ مثلا وہ سوچ رہا ہے کہ جب میں جنگی مشقیں شروع کروں گا تو یا ایئر فورس کی جنگی مشقیں شروع کروں گا تو ڈونلڈ ٹرمپ آئے گا درمیان میں، وہ ہم سے بات کرے گا، جو بات کرے گا تو ہم ان سے کہیں گے جی یہ بولنا بند کریں کہ ساتھ تیارے ہوئے تھے اور یہ ہوا تھا، آپ پرانے نارمل کی طرف جائیں، نیو نارمل کی طرف نہ آئیں۔ ٹھیک ہے، تو وہ اس کا خیال یہ ہے کہ جب وہ کرے گا تو امریکہ ڈر کے درمیان میں آئے گا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ امریکہ آئے گا یا یہ جنگ ہو سکے گی، کیونکہ اگر یہ اس ٹائپ کا ہوا تو امریکہ نے پاکستان کا ساتھ دینے کا اعلان کر دینا، جس کا انڈیا کو بہت نقصان ہوگا۔ تو مجھے نہیں لگتا، حال پتہ یہ یاد رکھو کہ 2027 میں اس کا امکان بہت زیادہ ہے۔ اب یہ اکتوبر میں اس لیے بھی کہا جا رہا ہے نا کہ سپٹمبر میں ان کا RSS کا 100 سال پورے ہو رہے ہیں، تو شاید کیونکہ سپٹمبر میں تو ابھی بارشیں ہو رہی ہیں، بارشیں نہیں رک رہی سپٹمبر میں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ سپٹمبر میں 27 سپٹمبر کو نریندر مودی اعلان کرتے ہیں کہ جی ہم اکتوبر میں کرنے لگے ہیں، بدلہ لینے لگے ہیں۔ یہ اعلان تو ہو سکتا ہے لیکن جنگ کا مجھے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہو رہا، اور حال پتہ 2027 کے اندر یہ امکانات موجود ہیں، کیونکہ جو پاکستان کی ٹیکنالوجی ہے اس کے برابر آنے میں انڈیا کو تقریباً 1.5-2 سال لگیں گے، تو 2027 کے اندر یہ امکان ہو سکتا ہے کہ انڈیا دوبارہ کو گڑبڑ کرے، کیونکہ اس کے بعد نریندر مودی نے الیکشن لڑنا ہے، اور اس لیے الیکشن وہ بڑا کریٹیکل ہے کہ یہ 75 سال کے ہو چکے ہیں، اور RSS کے اور BJP کے جو منشور ہے یا ان کے اعلان کے مطابق یا ان کے معاہدے کے مطابق 75 سال کے بعد کوئی شخص الیکشن نہیں لڑ سکتا، تو یہ چاہتا ہے کہ کوئی ایسی وکٹری اپنے گلے میں ڈالے کہ جس کی بنیاد پہ پارٹی دوبارہ کہے کہ جی ٹھیک ہے جی اس کو چوتھی مرتبہ پرائم منسٹر بنائیں۔ ٹھیک ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ مودی جو ہے نا ایک ٹرائی کرے گا، لیکن 2027 میں جا کے کرے گا، ابھی اگر کرتا ہے تو اس کو کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، اگر جب وہ جیت بھی جاتا ہے تو ظاہر الیکشن تو ہو نہیں رہا، تو ابھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ صاحب یہ انڈیا ایک ببل میں بند ہے، میں آپ کو جیسے انہیں گدھا کہتا ہوں تو میں سے نہیں کہتا۔ اب یہ دیکھیں کہ 1.5 سال اگر انہیں لگیں گے پاکستان تک پہنچنے میں، آلدو کہ ہمارے جو ایئر مارشلز ہیں اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ کم از کم 10 سے 12 سال انہیں کم از کم چاہیے اگر یہ آج سے سٹارٹ کر دیں تو، لیکن اگر ہم یہ بات مان لیں کہ کچھ عرصے میں یہ کر لیں گے تو کیا پاکستان وہیں بیٹھا رہے گا؟ نہیں، پاکستان بہت آگے جا رہا ہے، پاکستان نے ابھی صرف اپنا 10% ٹیکنالوجی دکھائی ہے انڈیا کو، 90% تو ٹیکنالوجی اس کے پاس سیو ہے، اس نے دکھائی نہیں، کسی کو بھنک ہی نہیں پڑنے دی، اور ساتھ ساتھ یہ اپنے آپ کو بہت زیادہ بہتر بناتے چلے جانا ہے۔ اچھا صاحب ویسے 10% ٹیکنالوجی میں ہی بھارت کا کچھ نکل گیا، کچھ انہوں نے پی لیا اس سے زیادہ دکھا دی تو پھر کیا وہی ہوگا؟ بکواس۔ چلے اب چلتے ہیں جی اپنی نیکسٹ سٹوری میں، بہت ہی امپورٹنٹ سٹوری ہے جی، ایک ٹاک آف دا ٹاؤن ایک چیز بنی ہوئی ہے اور بار بار ڈسکس ہو رہا ہے، وہ ہے جی عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور مختلف طرح سے یہ بات کی جاتی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں کیا معافی مانگنے کو تیار ہیں، کیا وہ معافی مانگیں گے؟ یہ ایک الگ چیپٹر ہے کہ آگے سے کوئی اس معافی کو چاہتا بھی ہے یا نہیں چاہتا، یا مطلب اس معافی کی ایکسیپٹنس کتنی ہے، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن دوسری سائڈ پہ اگر خان صاحب واقعی معافی مانگ لیتے ہیں تو کیا ان کی رہائی ممکن ہو پائے گی؟ تو آج ہم یہ ڈسکشن ٹاپک لے کے چلیں گے اور اسے غور سے سنیے گا، بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اب دیکھیں 2 پوائنٹ آپ نے اٹھائے ہیں کہ کیا عمران خان صاحب کو معافی ان کو آفر کی جائے گی اور عمران خان صاحب اس کو ایکسیپٹ کریں گے یا نہیں کریں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ کیا ان کو معافی دیتی جائے گی۔ تینوں بڑے ٹرکی سے سوال ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان معافی نہیں مانگے، نہیں مانگے گا، نہیں مانگے، مجھے لگتا بالکل نہیں مانگے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسے پتا ہے کہ میں نے اگر معافی مانگ لی تو مجھے معافی دی نہیں جائے گی۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اسے 2 سال جیل میں گزار لیے ہیں، تو اب اس کو پتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ 6 مہینے اور ہو جائیں گے یا چلیں 1 سال اور ہو جائے گا، اور اب اگر میں یو ٹرن لیتا ہوں تو میری پولیٹیکل جو ہے نا پوری اسٹرگل وہ ساری ضائع ہو جائے گی، مجھے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جیل جو ہوتی ہے نا اس ٹائپ کی، اور اس ٹائپ کے VIP جو قیدی ہوتے ہیں ان کے لیے 1 آدھ ہفتہ ہی مشکل ہوتے ہیں، اس کے بعد وہ ایڈجسٹ کر جاتے ہیں، تو انہوں نے اپنا ایک نیٹ ورک بنا لیا ہوا جیل کے اندر، وہ ایڈجسٹ کر گئے ہیں۔ دیکھیں ہر خبر ان تک پہنچتی ہے، ہر خبر کے اوپر وہ رسپونڈ کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ جیل کے اندر رہ کے ٹویٹس بھی چل رہی ہوتی ہیں، اور ٹویٹس بھی جو باہر کی خبریں ہوتی ہیں ان کے مطابق چل رہی ہوتی ہیں، تو یہ ساری چیزیں۔ دوسرا یہ ہے کہ کچھ بھی کہا جائے، گورنمنٹ کے سر کے اوپر ایک تلوار بن کے وہ لٹکے ہوئے ہیں، پورے سسٹم کے گلے کے اوپر ایک خنجر رکھا ہوا انہوں نے، اور اسٹیبلشمنٹ اگر ہم یہ نہ بھی مانیں کہ جی ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، تو پھر بھی ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ فرق تو پڑتا ہے۔ تو عمران خان جو ہے نا وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ معافی مانگے گا۔ اور اگلا سوال یہ ہے کہ کیا اس کو معافی کا آپشن دیا جائے گا؟ یہ آپشن ویسے پچھلے سال ہی دے دیا تھا DGI SPR نے کہ صدقے دل سے معافی مانگیں اور سیاستدانوں کے ساتھ ٹرائل کریں، تو آپشن انہوں نے اس وقت ہی دے دیا تھا۔ لیکن وہ تو ایز اے پارٹی بولا تھا نا، خان عمران خان کو نہیں بولا تھا، پارٹی کو پوری کو کہا گیا۔ یہ نا تو پارٹی عمران خان ہی ہے نا جی،
یہ تو اور کیا ہے ٹھیک ہے اس طرح نہ کریں نا آپ اچھا تو اس کے بعد یہ ہے کہ ان کو یہ آپشن پہلے دے دیا گیا تھا اور اس وقت عمران خان صاحب نے یہ ایکسیپٹ نہیں کیا تھا. اب تو بہت زیادہ دریاؤں کے جو پل ہیں ان کے نیچے سے پانی گزر چکا ہے, تو اب مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب جو ہے نا دوبارہ اس آپشن کی طرف جائیں گے. فوج بڑی تگڑی بھی ہوئی ہے, تو اب معافی والی بات ہی نہیں. اب اگر آپ یہ فرض کر لیتے ہیں کہ عمران خان صاحب معافی مانگ لیتے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ ان کو معاف کر دیا جائے.